अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। आज मैं फिर हाज़िर हूँ आपके सामने न्यू व्लॉग लेके। तो चलें व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज के व्लॉग में आप लोगों के साथ घर की सफाई, बाहर का चक्कर, शॉपिंग सब शेयर करेंगे। तो चलें व्लॉग स्टार्ट करते हैं। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें। मैं जो है ना एक दिन में कई लोगों को सब्सक्राइब करती हूँ और उनके साथ जो है ना राब्ता रखती हूँ। कोशिश करती हूँ कि जो जो भी मेरी वीडियो पे आती है उन सब की वीडियो तक जाऊँ, उनकी वीडियो फुल वॉच करूँ और जो है ना उनको अच्छे अच्छे कमेंट्स भी दूँ। और बाज़ दफ़ा होता है कि जिनकी मुझे ज़बान समझ नहीं आ रही होती, कुछ ऐसे भी हैं मेरे चैनल में, उनकी वीडियो लगा के रख देती हूँ कि जब पूरी हो जाएगी तो फिर मैं उसको मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा लेकिन मैं कमेंट्स भी अच्छा सा दे दूँगी, क्योंकि ये हमारा हक बनता है कि जो हमारी वीडियो देखता है हमें कमेंट्स देते हैं हम भी। ये नहीं कि आपने फटाफट से वीडियो लगाई और वीडियो स्टार्ट हुई, आपने कमेंट्स दिया और आपने छोड़ दिया। पाँच दफ़ा मैंने ऐसा भी देखा है कि वीडियो में और कुछ चल रहा होता है और कमेंट्स ऊपर और होता है, वो चल जाते हैं। आपको पता है, जो देखने वाले पूरी आपकी वीडियो नहीं देखी आपको समझ आ जाती है, लेकिन चले कोई नहीं, हर किसी की अपनी मर्ज़ी है। तो यहाँ पे जनाब सफाई हो रही है। मैंने ना बेड जो है ना मैंने सेट कर लिया है, क्योंकि मुझे ये था कि अभी फिर मेरे घर का काम होना है। तो जो मैंने बेडशीट बिछाई थी उसको मैंने अच्छे से सेट किया है और कचरा वगैरह सारा मैंने निकाला है। अभी ये मेरे वाशरूम का काम हो रहा था यहाँ पे, तो मैं देख रही थी कि जो मतलब वो सीट लगा के गए हैं जो हमने ऑनलाइन मंगवाई है वो कैसी है। बस ठीक थी। अभी कुछ काम रहता था, शावर सेट लगा था और सीट लगी थी, बाकी जो था ना वैनिटी वो अभी सेट होने वाली थी। और दूसरे कमरे में मैं आई हूँ ड्राइंग रूम में। अभी मैं बेटे का बेड लेके आई थी और उसको मैंने कहा कि एक साइड पे सेट करती हूँ। पहले दूसरी साइड पे पड़ा हुआ था, वो अच्छा नहीं लग रहा था खिड़की की साइड पे ना, जब वो छोड़ के गए गाड़ी से उतार के, तो मैंने सोचा इस साइड पे करती हूँ। तो मैट्रेस मैं 2 लेके आई थी लेकिन बेटी के बेड पे पूरा नहीं आ रहा था, तो फिर मैंने जो था ना बेटे के बेड पे रख दिया और उसके लिए मुझे अभी नया मैट्रेस लाना पड़ेगा। 2 मैं लेके आई थी, एक मैंने वापस कर दिया क्योंकि वो सिंगल था। पहले मेरे ये था कि नीचे बिछाऊंगी, फिर मैंने सोचा कि नहीं जो है ना बच्चों के दोनों के ले लेती हूँ। एक का मुझे ये था कि इसमें बेड लगेंगे ड्राइंग रूम में, तो खैर है एक ही बेड चलेगा बेटी के लिए। तो बेटे के लिए जो सोफ़ा कम बेड है वही काम दीजिएगा। फिर मैंने सोचा रोज़ खोलूँगी, रोज़ इसको क्लोज़ करूँगी तो छोड़ो। अच्छा, ये बुक है एज़ गुड एज़ डेड, बहुत ज़बरदस्त बच्चों के लिए बुक है। और ये पीरे का अमल है, ये भी बहुत ज़बरदस्त है। जो मैंने आपको पहले दिखाई है वो इंग्लिश की है और उसमें ये होता है कि पहले जो बच्ची है वो मर्डर केस पे सर्च करती है, उसको स्कूल की तरफ से प्रोजेक्ट मिलता है और फिर वो जो है ना मर्डर होता देखती है और फिर वो खुद मर्डर करती है। और बड़ी दिलचस्प बुक है ये, क्योंकि मैं खुद थोड़ी सी पहले पढ़ती हूँ, देखती हूँ, फिर बच्चों को देती हूँ। और पीरे का अमल जो है वो एक ऐसे इंसान की कहानी है कि जो दीन से पहले बहुत दूर होता है और फिर बहुत ज़्यादा दीन जो है ना दीन को अपना लेता है। और दोनों ही बहुत ज़बरदस्त बुकें हैं। तो आप कोशिश किया करें कि जब आपके बच्चे फ्री हों तो इस तरह की बुक्स उनको लेके दिया करें। तो जनाब यहाँ पे मैं फिर किचन की तरफ आ गई थी, ड्राइंग रूम को भी सेट करके, क्योंकि मुझे पता था कि अभी काम फिर लगेगा। और आप देखेंगे अगली मेरे व्लॉग में कि मेरा घर किस तरह फिर मैसी हो गया। और मैं सर पकड़ के बैठी हुई थी कि यार ये देखें मैं इतनी मुश्किल से साफ़ करती हूँ और ये काम करने वाले मेरी जान ही नहीं छोड़ते। तो यहाँ पे बस मैंने सरसरी तौर पे थोड़ी बहुत सफाई करके अपने दिल को खुश किया था कि ऐसे गंद पे तो बैठा नहीं जा सकता ना। तो ये जो कमरा था ये पूरा स्टोर बना हुआ था बेटी का। वो कह रही थी मामा ना मेरा मैट्रेस पूरा है और बाकी भी आपने मेरे कमरे को पूरा स्टोर बनाया हुआ। तो मैंने कहा मैं क्या करूं, फिर इसको मैंने बिल्कुल ना देखी अनदेखी करके इसको मैंने बंद कर दिया है कि बस ठीक है। एक होता है ना कि आप सोचते हो कि मैं सफाई करूं तो दिल खुश हो, दिल मेरा बहुत बुरा हो रहा था, पर बस मैंने इसको ऐसे ही बंद किया और आ गई मैं किचन की तरफ कि कुछ बना लेती हूँ बच्चों के लिए। और जब आपको कुछ समझ ना आए ना कि मैं पहले खाना बनाऊँ, ये बनाऊँ, वो बनाऊँ, तो मैं फिर ये क्या करती हूँ कि मेरे बच्चों को ये बहुत पसंद है स्पैगेटी और मैकरोनी, तो मैं ये बना लेती हूँ। पहले आप लोगों के साथ मैंने मैकरोनी की रेसिपी कई बार शेयर की है, इस बार मैं स्पैगेटी के साथ मिक्स करके बनाऊँगी। तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ कि बाकी आप लोगों को मुझसे अच्छी जो है ना वो स्पैगेटी और मैकरोनी बनानी आती होगी, मुझे पता है। लेकिन ये है कि मेरे बच्चों को मेरे हाथ का टेस्ट पसंद है, तो मैं आपको आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको अच्छा लगे तो आप भी बना सकते हैं। पहले मैंने थोड़ी सी मैकरोनी डाली, फिर मैंने प्याली भर के जो रखी थी वो सारी मैंने डाल दी है। और आहिस्ता आहिस्ता आपने ऐसे बीच रख देनी है, ये आहिस्ता आहिस्ता जब मतलब 2-4 मिनट में ये नीचे से थोड़ी सी सेट हो जाएगी ना तो खुद ही सारी अंदर चली जाएगी। तो ये देखें, अब इसको मैंने आहिस्ता आहिस्ता अंदर कर देना है और सारी इसने अंदर चले जाना है। अब आपने नमक भी डाल देना है और ऑयल भी 3-4 चम्मच डाल देना है और इसको पकने के लिए आपने छोड़ देना है।
یہ بہت جلدی کوک ہو جاتی ہے، اوور کوک آپ نے نہیں کرنا، اوور کوک آپ کریں گے تو پھر یہ بالکل ہی حلوہ بن جائے گی اور ذرا بھی اچھی نہیں لگے گی۔ دوسری طرف 2 میں نے شملہ مرچیں لی ہیں، 2 میں نے سبز مرچیں لی ہیں اور 2 ٹماٹر لیے ہیں، کیونکہ ٹماٹر میرے بھی فیوریٹ ہے اور میرے بچوں کے بھی فیوریٹ ہے، اسپیشلی میکرونی میں، مارکونی میں میرے بچے یہ بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اچھا جی، ادھر میں نے اسٹرینر کر لیا میکرونی کو اور اسپیگٹی کو، اور میری تھوڑی سی جو ہے نا اسپیگٹی وہ زیادہ اوور کوک ہو گئی تھی، کیونکہ جس دن آپ تھکے ہوتے ہو نا کچھ کسی بھی کام کی سمجھ نہیں آتی۔ ادھر میں نے جو تھا چکن کو میں نے چھوٹے چھوٹے مزے دار مطلب باریک باریک کیوبز میں کاٹ لیا، اور اسی طرح میں سبز مرچوں کو بھی کاٹ لوں گی اور اسی طرح شملہ مرچ اور ٹماٹر کو بھی کاٹ لوں گی، اور پھر اس کے بعد جو پکانے کا پروسیس شروع ہو جائے گا۔ اور بات آپ کے ساتھ کروں کہ ہر روز ہم کہتے ہیں کہ اگلا دن جو آئے نا بہت مزے کا آئے گا، اگلا دن بہت مزے کا آئے گا، یا اگلی ہماری زندگی اس سے اچھی ہو جائے گی۔ مجھے تو لگتا ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ میں نے جو سیکھا ہے نا میں آپ کے ساتھ وہی شیئر کروں گی۔ جب ہمارے بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بڑے ہو جائیں گے تو یہ ہو جائے گا، بڑے ہو جائیں گے چلنے لگ جائیں گے، پھر یہ مطلب اسکول جانے لگ جائیں گے تو اچھا ہو جائے گا۔ لیکن میں دیکھتی ہوں کہ جو پیچھے وقت گزر گیا نا وہ بہت اچھا تھا، وہ بہت مزے کا ہے۔ ڈے ٹو ڈے مشکل سے مشکل ٹائم آ رہا ہے، مشکل سے مشکل ٹاسک آ رہے ہیں، تو جو گزر گیا نا اس کو ہم نے ایسے دھکا لگا کے آگے کر دیا کہ یار اچھے کے لیے ہم پیچھے جو وقت گزرا نا اس کو بھی ہم ایسے چھوڑ کے آگے، لیکن یقین کریں جو گزر گیا نا وہی اچھا ہے۔ اور ہر دن کو جو آپ گزار رہے ہیں نا اس کو اچھے طریقے سے گزارا کریں، کیونکہ یہ واپس نہیں آئے گا۔ اور یہ جو ہم امیدیں لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں نا کہ آنے والا وقت بہت اچھا ہے، اور جو ہم گزار رہے ہوتے ہیں اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ بس اس کو ہم گزار دیں آگے اچھا آئے گا، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ اپنا تجربہ ایکسپیرینس شیئر کر رہی ہوں۔ جب ہم چھوٹوں کو کہتے ہیں نا جیسے اپنی بھانجیوں بھتیجیوں کو کہ یہ کام نا، جیسے ہم بہت سارا جہیز اکٹھا کر لیتے ہیں تو پھر ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ نہ لو، ایک ہمارے بچے ساتھ ہو جاتے ہیں، ساتھ میں سامان کی صفائی ستھرائی بہت مشکل ٹاسک ہے، چھوڑ دو بس اتنا لے لو جتنا آپ لوگ مطلب اپنی ضرورت کا، تو وہ کہتے ہیں آپ لوگوں نے تو لے لیا اب ہم سے کہہ رہے ہو۔ اسی طرح اب ہم جب یہ بات ڈسکس کرتے ہیں نا کہ پچھلا ٹائم جو ہم نے گزار دیا وہ اچھا تھا، آگے والا جو آئے گا وہ مشکل آئے گا، ہم ان سے کہتے تو کہتے نہیں یہ بھی نہیں۔ جب تک بندہ خود ایکسپیرینس نہیں نہ کرتا نہیں مانتا، اس طرح بچے بھی جب تک خود کسی بھی بات کا ایکسپیرینس نہیں نہ کرتے وہ بھی نہیں مانتے۔ یہ آج میں ایسے بیٹھے بیٹھے سوچ رہی تھی کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا مچھلی پتھر چاٹ کے واپس آتی ہے تو پھر ہی اسے یقین ہوتا ہے، اسی طرح ہر انسان ایکسپیریمنٹ کر کے ہی سیکھتا ہے، جتنا مرضی اب سر کھپا لو اس کے ساتھ۔ تو جناب یہاں پہ ساری سبزیوں کی کٹنگ ہو گئی ہے، چکن کی بھی کٹنگ ہو گئی ہے، اور اب میں پیاز ڈالوں گی، اور پیاز کو تھوڑا سا براؤن کرنے کے بعد ادرک لہسن کا پیسٹ تھوڑا سا ڈال لیں، اور اس کے بعد اپنا چکن ڈال دیں۔ اور اگر آپ نے میرینیٹ کر کے رکھا تو کیا ہی بات ہے، لیکن میں نے میرینیٹ نہیں کر سکی تھی کیونکہ مجھے بڑی جلدی تھی، میرے گھر میں اتنا میس بنا ہوا تھا کہ بس مجھے یہ تھا گھر صاف ہو جائے، گھر صاف کرتے کرتے پھر میں اتنا تھک گئی تھی کہ پھر میں نے بس کہا کہ بس میکرونی میرے بچوں کو ایسی بہت پسند ہے، اور ٹکا مسالہ جب میں بیچ ڈالوں گی باقی سارے جب مسالے ڈالوں گی تو یہ سیٹ ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ اس نے ہلکا سا آپ نے اس کو براؤن کرنا ہے کہ جب یہ جو ہے نا تھوڑا سا پین کو چھوڑ دے تو اس کے بعد آپ نے سارے مسالے ڈال دینے ہیں، جیسے تکا مسالہ ہے، دوسرے گھر کے کٹا بھنا زیرہ تھوڑا سا ڈال دیں، گرم مسالہ تھوڑا سا ڈال دیں، دڑا مرچیں تھوڑی سی ڈال دیں، اور بلیک پیپر تو آپ ضرور ڈالیں۔ اور کبھی ایسا دیکھیں کہ ساری مرچیں چھوڑ کے صرف بلیک پیپر والی میکرونی بنا کے دیکھیں، بہت ٹیسٹی بنتی ہے۔ لیکن میں ڈالتی ہوں تھوڑی سی یہ جو چلی فلیکس آپ کہہ لیں یا دڑا مرچیں کہہ لیں، میں ڈالتی ہوں کیونکہ ہم ذرا تھوڑی سی اسپائسی کھاتے ہیں نا، تو اس لیے میں ضرور ڈالتی ہوں۔ اپنی ضرورت کے اکارڈنگ اپنی مطلب جتنا آپ کا سامان ہے، جتنا چکن ہے، جتنی سبزی، اس کے اکارڈنگ آپ جو ہے نا سارا مٹیریل ڈال سکتے ہیں۔ تو میں نے بھی بس ایسے ہی کیا ہے کہ جتنی میری سبزی تھی جو کچھ تھا میں نے اتنا ہی ڈالا ہے۔ اور تھوڑا سا میں نے جو ڈالا ہے نا اس کے بیچ ٹماٹر، وہ اس کے بیچ سیٹ ہو جائے گا، وہ بالکل بھی نظر نہ آئے، کیونکہ اس کی جو تھوڑی سی خوشبو ہوتی ہے نا چکن کی، اس کو ختم کرنے کے لیے میں ٹماٹر بھی ڈالتی ہوں، پھر میں تھوڑی سی میتھی بھی ڈالتی ہوں، باقی تکا مسالہ بھی ڈالتی ہوں، سارے مسالے ڈالتی ہوں کہ اس کی اچھی سی خوشبو بن جائے۔ لیکن بعد میں جو چیزیں میں نے ساری کٹنگ کر کے رکھی ہوئی نا سبزی اور ٹماٹر، وہ میں بالکل کچا ڈالتی ہوں، اس میں بالکل بھی میں نے ہلکا سا بس میں ڈال کے ایک چکر ہی لگواتی ہوں، سمجھے کہ سوتے نہیں جس طرح کرتے اس طرح ہی کرتی ہوں، اور پھر سارا کچھ میں میکرونی میں مکس کر دیتی ہوں۔ تو آپ بھی ایسا ہی کیا کریں، بہت مزے کی میکرونی بنتی ہے۔ دیکھیں میں بالکل دم والی آنچ کر دی ہے، اور دم والی آنچ کر کے بس میں نے ان کو سوتے ہی کرنا ہے۔ اور آج کا جو ٹاپک یہی ہے کہ ایکسپیریمنٹ کر کے ہی انسان سیکھتا ہے، اور ایک یہ کرتا ہے کہ آگے والا وقت جو آئے گا بہت اچھا ہوگا۔ لیکن آج میں جب بہت تھک گئی تھی کام کروا کے کہ پہلے کچن بنا جی، گھر بن گیا، بس ٹھیک ہو گیا، گھر تیار ہوا، لیکن گھر
में काम ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। जब आप लोगों के साथ पिछला व्लॉग मैं शेयर कर रही होती हूँ, अगले का काम चल रहा होता है। तो आज मैंने इतना मुश्किल टास्क था मेरे लिए कि मैं पूरा दिन बुरके में रही हूँ। बाहर से मैंने चीज़ें ली, प्लाई ली, फिर ये वो सारा कुछ करते कराते, तो अभी मैंने 4 बजे आके बुरका उतारा और मैं इतना थक गई थी। मैं कहती थी यार, हम कहते थे अगली ज़िंदगी बड़ी अच्छी आएगी, ये भी बन गया वो बन गया, और अभी मुझे नहीं लगता कि 1 साल तक भी मैं फ्री होंगी। जिस तरह मेरे काम है, इतने घर के काम होते हैं, इस तरह घर बनते हैं, बस बहुत थक गई हूँ यार मैं। तो यहाँ पे जो है ना सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर दी। इसके बीच सोया सॉस, चिली सॉस, और आपने इसके बीच जो है ना केचप, और इसके बीच मिक्स करनी है आपने मायोनीज़। मैं तो ज़रूर करती हूँ, केचप भी डालती हूँ, मायोनीज़ भी डालती हूँ, और फिर इसको बड़े मज़े का टेस्ट जो है ना बन जाता है। तो ये सारी चीज़ें, और मैंने यहाँ पे क्या किया था, मैंने सोया सॉस ज़्यादा डाल दी थी। आपने ध्यान करने का, सोया सॉस आपने बिल्कुल जो है ना हिसाब से 5-6 चम्मच डालनी है। और साथ में मैंने जामे शीरी बना लिया था, क्योंकि हमारे आज मैंने काम करके जब मतलब काम ख़त्म हुए ना, तो मुझे गर्मी लग रही थी। पंखा ना भी लगाए ना हम तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मौसम ठंडा होता है। क्योंकि जो मेरी फिटिंग कर रहा था ना घर में चीज़ों की, तो मुझसे पूछ रही थी कि एसी की ज़रूरत इधर होती है, तो कहते नहीं इधर नहीं होती, इधर तो पंखा भी ना लगाओ आप लोग, तो ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे जनाब मैकरोनी मेरी हो गई है रेडी, और अब मैं जो है ना चेक करने लगी हूँ। और सबसे पहले मैंने आपसे कहा ना कि आज मैंने काम किए तो मुझे गर्मी लग रही थी, तो मैंने फटाफट से जामे शीरी डाला है कि मैं पहले चेक करके देख लेती हूँ। तो जामे शीरी के साथ कभी आपने मैकरोनी खाई है? लेकिन मैं ऐसा करती हूँ ज़रूर। मैं बच्चों को कोक वगैरह बिल्कुल नहीं देती, उनको जामे शीरी या इस तरह का कुछ ड्रिंक बना देती हूँ कि जो ना वो टेस्ट के साथ खा ले, क्योंकि मैंने आदतें ही उनकी ऐसी बनाई हुई हैं कि वो खा लेते हैं, उनको कोक शोक की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो जहाँ जनाब मैं ये इस काम से हुई फ़ारग, तो मुझे कॉल आ गई मेरी दोस्त की कि जो है ना कॉटन लेने के लिए जाना है, तो आज मैं भी जा रही हूँ। तो फिर मैं निकल गई उसके साथ, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। घर में हर तरफ रोशनी रोशनी है, जब तक ये लगेगी नहीं, एक ना पुरसकून सा माहौल घर में नहीं बनेगा। तो ये वाले कटर मैंने पसंद किए थे, मुझे बहुत अच्छे लगे थे, लाइट ब्राउन। आगे गए, मुझे रग्स चाहिए थे और सेंटर पीस चाहिए थे। वहाँ मैं गई हूँ कारपेट की शॉप पे, तो ये मैंने देखे थे। तो बस यहाँ पे आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। अपने बहुत ख्याल रखना है, दुआओं में मुझे याद रखना है, और अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।